अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान टुडे में खुश आमदीद। रोहेल अनवर और फ़हीम अहमद सिद्दीकी साहब। कल 8 फरवरी पाकिस्तान की तारीख का एक अहम दिन, अहम इलेक्शन 8 फरवरी 2024 कल गुज़रा है। बहुत सारे शुकूक शुबहात की वजह से इलेक्शन के ऊपर बहुत सारे सवालात थे, जो कल के दिन में कुछ सवालात हल होते हुए नज़र आए। इसी मंजरनामे को देखते हुए आज का प्रोग्राम आपके नज़र किया जा रहा है और आज हम मौजूदा सियासी सूरत हाल जो है और जो पॉइंट स्कोरिंग चल रही है मुख्तलिफ सियासी जमातों के दरमियान, उनके ऊपर डिस्कस करेंगे। अनएक्सपेक्टेड जो नतीजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारान जो कि इस वक्त 91 सीट्स कामयाब हुए हैं हासिल करने में। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 64 सीटें हासिल करने में कामयाब हुई है अभी तक, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 50 सीटों पर अपनी जमात को रिप्रेजेंट करने में कामयाब हुई है अभी तक। और ये नताइज ऑलमोस्ट मैं तकरीबन 70 से 80% के लगभग, तकरीबन 70 से 80% के लगभग हैं, क्योंकि 265 टोटल नेशनल असम्बली की सीट्स हैं जिनके ऊपर 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ, और बाकी वैसे 342 हैं, बाकी मखसूस नशिस्तें हैं फ़हीम साहब। तो इन चीज़ों को देखते हुए, इन फैक्ट्स एंड फिगर्स को देखते हुए हम जो कि अनएक्सपेक्टेड चीज़ हमारे सामने आई है, उस चीज़ के ऊपर थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे कि जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो 91 सीट्स लेने में कामयाब हुए हैं, जबकि जो फेवरेटिज़म जा रहा था या जो हवा फैलाई गई थी कि नवाज़ शरीफ साहब, जो एक मशहूर मारूफ जुमला भी था कि साड़ी गल हो गई है, तो उस चीज़ के तनासुर में अगर देखा जाए तो नतीजा जो है वो यकसर मुख्तलिफ आया है। और मैं फ़हीम अहमद सिद्दीकी साहब को मतलब रिक्वेस्ट करूँगा कि इस हवाले से अपनी माहिराना राय दें कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान कोई पैचअप होने जा रहा है? क्या आज़ाद उम्मीदवारों के लिए कुछ नए मराहिल सामने आएंगे? जैसे कि 9 मई के बाद आप लोगों ने देखा कि पीटीआई के कारकुनान और जो नुमाइंदे थे, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद पीटीआई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लाताल्लुकी का इजहार किया। और क्या अभी भी कोई इसी तरह की इस्टेब्लिशमेंट के हाथों मजबूर होकर वो अपनी वफादारियां तब्दील करेंगे, या ये नून लीग में शामिल होंगे, या अपनी पार्टी के साथ बावफा रहेंगे? मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया रोहेल साहब, आपने एक बहुत अच्छे मौजू के ऊपर आज का प्रोग्राम मुरतब किया है। मैं अपने नाज़रीन को बताता चलूँ, यकीनन आपके इल्म में होगा कि 2018 के इलेक्शन के बाद एक पार्टी जिसको टांगा पार्टी कहा जाता था, वो एक जमात बन के उभरी। उसके वोटर्स पाकिस्तान की एक नुमाइंदा जमात बने। अपनी 3-3.5 साल की कारकर्दगी में वो पार्टी तकरीबन इख्तिताम के मराहिल में थी। उसकी कारकर्दगी कोई काबिल ज़िक्र नहीं थी। गो उन्होंने बहुत से मसाइल का सामना किया, कोरोना जैसे मसाइल का सामना था, और मैं दूसरे जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स थी उसके हवाले से। लेकिन 3-3.5 साल के बाद वो पार्टी तकरीबन ख़त्म होती हुई नज़र आ रही थी अपनी परफॉर्मेंस से, और ये नज़र आ रहा था कि अगले इलेक्शन अगर हो जाते हैं तो इस पार्टी का कोई नामो निशान नहीं रहेगा। लेकिन यकसर सूरत बदलती है, रजीम चेंज का मामला सामने आता है, नो कॉन्फिडेंस का वोट आता है, हुकूमत को उतार दिया जाता है, पार्टी के सरबराह मज़ीद मकबूल हो जाते हैं, पार्टी मज़ीद मकबूलियत इख्तियार करती है, लोगों के दिलों में ये बैठता है कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई है। और फिर उसके बाद 9 मई का वाक़या आता है। 9 मई के वाक़यात ने तो यकसर बहुत ज़्यादा ये तासुर पैदा किया कि इस्टेब्लिशमेंट इस पाकिस्तान के सियासी निज़ाम के ऊपर बहुत ज़्यादा हावी है। इस्टेब्लिशमेंट उसके बाद 9 मई के वाक़यात के बाद आखिरकार इलेक्शन कमीशन ने बेशुमार एतराज़ात के बाद और बहुत मुश्किल मराहिल के बाद 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन का ऐलान किया, जो पाकिस्तानियों के लिए यकीनन एक अहम दिन था। और बिलाखिर वो एक हंगामा खेज़ आया जिसका इंतज़ार था, वो गुज़र गया। 8 फरवरी के जो नताइज थे, अवाम के जहनों में ये तासुर बैठा हुआ था कि एक मखसूस जमात है जो इस्टेब्लिशमेंट की फेवरेट जमात बनने में कामयाब हुई है,
جس کے سربراہ بیرون ملک سے پاکستان میں تشریف لائے اور اس کے بعد ایک الیکشن کا میدان گرم ہوا، سیاسی میدان گرم ہوا اور ووٹنگ وغیرہ. لیکن آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ پاکستان جب یہ الیکشن کا رزلٹ آیا صورتحال بہت مزیدار ہے. جس جماعت کو ہم اسٹیبلشمنٹ کے اور پوری بات تھی کہ جی آج انہوں کی گل ہو گئی ہے، ساڑھی گل ہو گئی ہے، لیکن نتائج جب 70 سے 80% آئے ہیں تو وہ مخصوص جماعت بیک اپ کی طرف چلی. اور جو یہ بیٹھے ہوئے تھے، میاں صاحب سے کسی نے سوال کیا الیکشن جب وہ ووٹ کاسٹ کرنے گئے ہیں کہ مخلوط حکومت کے حوالے سے، تو انہوں نے ہاتھ جوڑ کے کہا کہ خدا کے واسطے مخلوط حکومت کی بات نہ کریں. اس پارٹی کا زوم تھا کہ ہم ایک اکثریتی جماعت سادہ اکثریت کامیاب ہوں گے. لیکن جب نتائج آئے ہیں اور سب نے وہ معاملہ دیکھے، آپ نے بھی ناظرین اپنی اسکرینوں پہ دیکھے ہوں گے کہ وہ پیک اپ کی طرف جا رہے تھے. یہ سننے میں آیا کہ میاں صاحب کا سامان پیک ہے، جہاز میں ٹکٹیں ہو گئی اور وہ جانے کی طرف ہیں. اس میں انٹرسٹنگ فیکٹس یہ ہیں پاکستان کی، آپ نے ٹوٹل جو سیٹیں بتائیں وہ تقریباً 265. ابھی 70 سے 80% کے نتائج کے مطابق 100 سیٹیں، لگ بھگ 100 سیٹیں آزاد امیدوار جیت چکے ہیں. ان آزاد امیدوار کا تعارف بہت ضروری ناظرین. یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان تحریک انصاف، جو پابند سلاسل ہے، جوڈیشری کے فیصلوں، الیکشن کمیشن کی سختیوں کے نتائج میں، یہ وہ نامزد امیدوار تھے جو حمایت یافتہ تھے پاکستان تحریک انصاف کے، اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے زیر عتاب بھی رہے ہیں، پکڑ دکڑ، جیل اور یہ سب کچھ. اور بالآخر انہوں کو الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنے کا موقع ملا. اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ لگ بھگ 260 یا 62 سیٹوں میں سے 100 سیٹیں وہ لے گئے. اب یہ ایک اتنی واضح اور سادہ اکثریت ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون، جو یہ بالکل کنفرم بیٹھی تھی کہ ہم ایک اکثریتی جماعت بننے جا رہے ہیں، ان کا بھی پرسنٹیج تقریباً کوئی 64 سیٹیں انہوں نے ون کی ہیں. اور اس کے بعد اگر پاکستان پیپلز پارٹی آ جائیں تو 50 سیٹیں وہ ہیں. گو کہ ان کو نہ کوئی ریلی کرنے کی اجازت تھی، نہ کوئی کیمپ آفس بنانے دیا گیا، نہ باقاعدہ کوئی الیکشن کمپین وغیرہ کرنے کی جو ہے وہ اجازت تھی. اور دفعہ 144 جو جس کا نفاذ تھا وہ صرف ایک خاص جماعت کے لیے تھا. اچھا روہیل صاحب، یہ آپ نے اس کے باوجود انہوں نے یہ سیٹس جو ہیں حکومتی مشینری کی پوری کوشش رہی کہ یہ پارٹی جو ہے وہ پارٹیسپیٹ نہ کر سکے اور ایک خوف و ہراس کی فضا قائم رہے. لیکن جب نتائج آئے ہیں، میں نتائج کے حوالے سے آپ کو ڈسکس کروں گا اب ہونے کیا جا رہا ہے. ناظرین، روہیل صاحب نے جو آج یہ پروگرام مرتب کیا ہے میں ان کا شکر گزار ہوں، اور میں آپ لوگوں کے توسط سے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ روہیل صاحب ہونے کیا جا رہا ہے. جو ہمیں صورتحال نظر آ رہی ہے، سادہ اکثریت انڈیپینڈنٹ کے پاس. الیکشن کمیشن سے کسی نے پوچھا کہ اگر آزاد امیدوار اکثریت حاصل کر لیتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ الیکشن کمیشن نے کہا کہ اگر وہ حکومت سازی کرنا چاہیں ہم ان کو سپورٹ کریں گے. آج یہ آزاد امیدوار پاکستان پیپلز پارٹی کی حمایت حاصل کر لیتے ہیں، دوسری جماعتیں بھی ان کی حمایت میں آ جاتی ہیں، تو اس کا مطلب ہے پاکستان تحریک انصاف دوبارہ برسر اقتدار آئے گی. مجھے جو سینیریو نظر آ رہا ہے